बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के हवाले से। आपको बताते चलें कि आज साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने ये ऐलान कर दिया कि अब तहरीक अदम एतमाद जो है वो लाई जाएगी पंजाब असम्बली में। ख़ास तौर पे साथ साथ उनका ये भी कहना था कि अगर असम्बलियाँ तोड़ी गई तो इलेक्शन में भी जाएंगे, वरना अपोजिशन करते रहेंगे। ये नहीं, अगर असम्बलियाँ नहीं तोड़ी जाती या ये ऐलान वापस ले लिया जाता है तो फिर शायद तहरीक अदम एतमाद ना लाई जाए, लेकिन अगर असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया गया तो फिर तहरीक अदम एतमाद लाने की पूरी कोशिश की जाएगी। दूसरी जानब आज जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सीनियर रहनुमा हैं और वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही, इसके अलावा सीनियर रहनुमा हुसैन इलाही, मुनिस इलाही, इन तमाम लोगों की मुलाकात हुई। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से परवेज़ खटक भी मौजूद थे। इमरान खान से इस मुलाकात में तकरीबन जो कि आधे घंटे से ज़्यादा जारी रही। ये कहा गया कि पंजाब असम्बली जो है वो इमरान खान की अमानत है, जब इमरान खान कहेंगे ये असम्बली मिनटों में तोड़ दी जाएगी। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि हुकूमत का ये ख्वाब के तहरीक अदम एतमाद ले आएंगे या गवर्नर राज लगाएंगे, ये सिर्फ शोशे हैं, इनमें दम नहीं है और हुकूमत ये करने की सलाहियत नहीं रखती। उनका ये भी कहना था कि हुकूमत के पास ना तो नंबर्स हैं, ना इतने अरकान हैं कि अगर वो तहरीक एतमाद लाएँ भी तो वो कामयाब की जा सके। नाज़रीन, पंजाब असम्बली जिसका इजलास तकरीबन 4 महीने से जारी है और ये इजलास जो है चूँकि ये मुलतवी नहीं हुआ है और एक ही इजलास चल रहा है, इसलिए जब तक ये इजलास मुलतवी नहीं किया जाता, इसका इख्तियार सिर्फ स्पीकर असम्बली के पास है, उस वक्त तक कोई और करारदाद लाना मुमकिन नहीं होगी। लेकिन हुकूमत इस हवाले से कानूनी मुशावरत भी कर रही है, किसी न किसी तरह तहरीक अदम एतमाद लाई जाए ताकि असम्बलियाँ तहलील ना हो सकें। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि सदर आसिफ अली ज़रदारी जो कि आजकल यानी साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी जो कि आजकल काफ़ी मुतहर्रिक नज़र आ रहे हैं हमें पाकिस्तान की सियासत में, ख़ास तौर से पंजाब और KPK की असम्बलियों की जब से तहलील करने की बात की गई है, 2 हफ़्तों से तकरीबन आसिफ अली ज़रदारी जो हैं वो मौजूद हैं वहाँ। और न सिर्फ उनकी मुलाकात शहबाज शरीफ से हुई है बल्कि चौधरी शुजात हुसैन से भी मुलाकात हुई और इस हवाले से मुख्तलिफ जो ऑप्शंस हैं उन पर गौर भी किया जा रहा है। यहाँ ये भी याद रहे कि जब साबिक़ वफाकी हुकूमत यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद लाई गई थी, उस वक्त भी सदर आसिफ अली ज़रदारी बहुत मुतहर्रिक थे और उनकी कोशिशों की वजह से ही ये तहरीक अदम एतमाद जो है ये कामयाब हुई थी। पहला नाज़रीन, इस पर हम बात करेंगे और यानी हम ये भी देखेंगे कुछ अहम तब्दीलियाँ जो हैं वो भी कुछ टॉप कमान में लाई जा रही हैं और ये तब्दीलियाँ जो इनका अब तक बाज़ाब्ता ऐलान तो नहीं किया गया है, लेकिन ज़राए के मुताबिक कुछ अहम ओहदों पे, ख़ास तौर पे हमारे जो अस्करी इदारे हैं उनके अहम ओहदों पे कुछ तब्दीलियाँ की जा रही हैं और अब देखना ये होगा कि इन तब्दीलियों से क्या फ़र्क पड़ता है। बहरहाल नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली साहब जो कि तज्ज़ियाकार हैं, खुशामदीद कहते हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम गज़नफ़र अली साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम जी सर, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि अब जबकि नए चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर ने जो है अब कमान संभाल ली है बाज़ाब्ता तौर पे और कुछ चीज़ों के हवाले से कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें तो हमें नज़र आ रही हैं जो कि अब तक ऑफिशियल तो नहीं की गई हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है कि शायद कुछ तब्दीलियाँ आएँ जिसमें कुछ कोर कमांडर्स और ISPR में कुछ तब्दीलियों की खबरें गर्दिश कर रही हैं। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? जब नए चीफ आर्मी स्टाफ आए हैं, पुराने चीफ आर्मी स्टाफ चले गए, तो जब नया इस लेवल पे जो भी नया हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन होता है वो अपने हिसाब से, अपनी पॉलिसी के हिसाब से, अपनी सोच के हिसाब से, अपने कॉन्सेप्ट के हिसाब से न सिर्फ ये कि लोगों की सिलेक्शन करता है बल्कि वो बुनियादी तब्दीलियाँ भी करता है जिसके जरिए वो फौज, जैसे फौज की अगर आप बात करें तो फौज को चलाना चाहता है। अब उसमें तब्दीलियाँ जो है वो मामूल का अमर है और वो क्योंकि अभी तो ये चीज़ तो ये भी हुई है कि जैसे आपने देखा नज़र अब्बास है, उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है, जन साहब फैज है वो जा रहे हैं, तो सामने है कि 2 लेफ्टिनेंट की वैकेंसी खाली होगी और उसके साथ साथ फिर आप देखिएगा तो बहुत सारी ऐसी स्टाफ अपॉइंटमेंट्स की तब्दीलियाँ हैं जो तो आप जो है बहुत ऐसी तब्दीलियाँ हैं जो रिक्वायर्ड होती है कि उनको आपने इसलिए करना है जो उसके जरिए आपने फौज का सिस्टम चलाना है, चीजें चलानी है। तो ये मामूल की चीजें हैं और इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है जो अनार्मिंग हो या कोई सेंसेशनल हो, लेकिन हमारे यहाँ लोग सेंसेशन क्रिएट कर लेते हैं
जिस तरह आप देखते हैं कि सोशल मीडिया पे इतनी सारी खबरें चली हैं कि यार इख्तियार को ये करा जा रहा है, फलाने को ये करा जा रहा है, लेकिन अभी तक उसकी कोई, इससे पहले भी एक सोशल मीडिया पे पोस्टिंग ऑर्डर निकाल दिया गया था कि जनरल नुमान ज़िक्रिया को 10 कोर में पोस्ट कर दिया है, फलाने को फलानी जगह पोस्ट कर दिया, लेकिन इसकी अभी तक कोई कंफर्मेशन किस्म की चीज नहीं है। तो इसलिए ये चीज तब्दीलियाँ आएंगी और ये तब्दीलियाँ नॉर्मल की तब्दीलियाँ होंगी। इसमें कोर कमांडर भी चेंज होंगे, पर्सनल स्टाफ ऑफिसर्स भी चेंज होंगे और उसके साथ साथ जो इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं उनके ऊपर भी तब्दीलियाँ होंगी। तो और ये कोई भी जो हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन होता है वो अपनी थिंकिंग के मुताबिक चीजों को चलाना चाहता है। अब हमें सिर्फ उसका वेट करना है कि कौन से लोग हैं जो आते हैं, कौन से लोग हैं जो है वो किस किस अपॉइंटमेंट पे पोस्ट होते हैं। उसके बाद फिर आर्मी चीजें अपनी एक पॉलिसी भी देगी और उनका, जैसे आपने देखा था कि पहले जनरल राहील शरीफ के जमाने में जनरल कियानी जिस वक्त तक थे उन्होंने अपना नॉर्थ एंड साउथ पाकिस्तान में ऑपरेशन नहीं किए थे, लेकिन जब जनरल कियानी ने टेक ओवर किया तो उन्होंने वहाँ पे ऑपरेशन करना मुनासिब समझा, तो उन्होंने वहाँ पे ऑपरेशन शुरू करा दिया और उसके बाद देखा आपने नॉर्थ पाकिस्तान में कितना कामयाब ऑपरेशन, वो उनकी थिंकिंग के मुताबिक चला। उन्होंने सोचा कि जी अगर ये नहीं करेंगे तो पाकिस्तान के अंदर इतना अमन नहीं आएगा जितना आप सोच सकते हैं। तो ये चीजें हैं जो मेरा ख्याल है एक नॉर्मल रूटीन में एक आर्मी चीफ की, अगर कोई नेवल चीफ है वो या एयरफोर्स का चीफ है वो, ये तमाम रूटीन की तब्दीलियां हैं जो आती हैं जब कमांड चेंज होती है तो फिर इम्पोर्टेंट पोस्ट पे ये लिंक होती है एक आर्मी चीफ यानी उनकी पॉलिसी थिंकिंग से कि वो क्या पॉलिसी पैरामीटर देना चाहते हैं अपनी फॉर्मेशन को, फोर्स को और डिवीजन को। तो एक नॉर्मल चीजें और इंशाल्लाह ये एक लॉजिकल कंक्लूजन में जरूर पहुंचेंगे। अच्छा मुझे बताइएगा, जो इस्तीफों की बात की जा रही है इसमें कहाँ तक सदाकत है? एक तरफ पहले कहा गया इस्तीफे दे दिए गए हैं, फिर ये कहा गया जिन्हें इस्तीफे कबूल भी हो गए हैं, मंजूर कर लिए गए हैं, लेकिन अब तक इसकी कोई रिटन कॉन्फर्मेशन या कोई एविडेंस मौजूद नहीं है। ये तमाम चीज़ें सोशल मीडिया का हिस्सा हैं। माजी में हमने देखा तो है कि इस्तीफे दिए गए हैं, यानी जनरल हमीद गुल का इस्तीफा आया, लेकिन कभी जब मैरिट को बाईपास करके 6-7वें नंबर से कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाया गया तो इस्तीफे आए, लेकिन अभी तो मैरिट पे तकर्री हुई, तो फिर इस्तीफों की ऐसी क्या, आप क्या समझते हैं इसके पस मंजर में? तो वो देखिए जो चीजें हैं, अब जैसे ये डिपेंड करता है जो लाइन में होते हैं, जो 6 सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल हैं उनकी वैसे भी मार्च अप्रैल में रिटायरमेंट है, जी सर्विस की नॉर्मल रिटायरमेंट। वो चूंकि रंग में थे और वो समझते हैं कि जो उनसे प्रमोट हुआ है वो उनका कोर्समेट ही है, यानी ये नहीं कि सीनियर जो मैं भी जैसे एक कोर्स से पास आउट हुए 76 PM में थे तो एक ही कोर्स के लोग हैं। जनरल शाहिद शफकात मिर्जा और जनरल आसिम मुनीर ने स्टाफ कॉलेज एक साथ ही किया था। इसी तरह बाकी लोग भी हैं, जनरल फैज या जनरल सदर, तो वो नहीं, वो चाहते हैं कि वो कंटिन्यू ना करे, तो उन्होंने 3 महीने बाद जाना था, 2 महीने पहले चले। अब ये तो उनकी विश है ना। अब आहिस्ता आहिस्ता चीजें, मैं इसी तो कहता हूँ कि मैं कह रहा हूँ कि वेट एंड सी वाली बात होती है। आहिस्ता आहिस्ता वो चीजें क्लियर हो जाएगी और अगर वो इस्तीफा देते हैं तो ये उनकी थिंकिंग के मुताबिक वो नहीं कंटिन्यू करना चाहते। एक दिन फौज से जाना है, वो समझते हैं कि ये अपॉर्चुन मोमेंट है फौज से जाने के लिए, वो अपना इस्तीफा दे सकते हैं। अच्छा सर, नॉर्मल रिटायरमेंट और इस्तीफा देने से कोई फ्रिंज बेनिफिट्स या बाकी चीजों में, मराहत में कोई फर्क पड़ता है फौज में? नॉर्मल रिटायरमेंट जब आप इस्तीफा इस लेवल पे देते हैं तो रिटायरमेंट ही तस्वुर की जाती है। अर्ली रिटायरमेंट यानी कबल रिटायरमेंट ही तस्वुर, वो जो तमाम वो चीजें शामिल होती है जो कानून के मुताबिक रिटायरमेंट में होनी होती है, उनमें कोई चीज डिफरेंट नहीं होती है। अच्छा, यानी ये किया जा सकता है कि अगर कोई अर्ली रिटायरमेंट लेना चाहे तो कुछ दिन पहले जो है या कुछ महीनों पहले वो जिस तरह LPR लीव प्रायर रिटायरमेंट होती है उस तरीके से ले ले या अर्ली रिटायरमेंट ले ले? नहीं, वो जो है ना अर्ली रिटायरमेंट जो है उसका LPR से कोई ताल्लुक नहीं है, वो तो लीव पेंडिंग है। अर्ली रिटायरमेंट का मतलब है कि आपकी सर्विस पूरी हो रही थी अप्रैल में, आपने करीबन 2 महीने पहले चला जाता और 2 महीने पहले आप रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करते हैं GHQ को, GHQ उस चीज को एक्सेप्ट कर लेता है और उसके अंदर वही चीजें, वही पॉलिसी पैरामीटर, वही रूल्स, वही रेगुलेशन अप्लाई होते हैं जो नॉर्मल रिटायरमेंट पे अप्लाई होते हैं। वो डिफरेंट नहीं होती, लेकिन एक ऑप्शन होती है जो आप इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आप
وہ سروس کے طور پہ بہت کمپلشن نہیں فوج فیل کرتی ہے کہ وہ آپ کی ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کر دیتی ہے. ٹھیک ٹھیک سر، آپ کچھ ذرا پالیٹکس پہ بات کرنا چاہیں گے. مجھے بتائیے گا کہ یہ جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا اعلان تھا اسمبلیاں تحلیل ہونے کے حوالے سے، بڑا رد عمل ہم نے حکومت کی جانب سے دیکھا. ایک طرف دعوے کیے جاتے ہیں کہ جی عمران خان جو ہے نا وہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کر سکتے، دوسری جانب سابق صدر آصف علی زرداری کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر اسمبلیاں تحلیل ہوئیں اور الیکشن ہوئے تو الیکشن میں جائیں گے. سر کیا سمجھتے ہیں آپ، کیا پاسبلٹیز دیکھ رہے ہیں پنجاب اور کے پی کے، خاص طور سے پنجاب اسمبلی کیا تحلیل ہو سکتی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کرنے سے سے ابھی تک شک و شبہات ہے، لیکن جو اپوزیشن کا رویہ ہے آصف زرداری کی آپ نے بات کی، وہ بڑا ہپوکریٹک رویہ ہے. میں کہتا ہوں کہ وہ جھوٹ پہ مبنی ہے. کہ ایک طرف تو پہلے کہا کرتے تھے کہ اگر عمران خان صاحب الیکشن وہ اپنا استعفیٰ دینا چاہتے ہیں تو دے دیں، ہم کل الیکشن کرا دیں گے. اب جب انہوں نے کہا کہ جب اسمبلیاں تحلیل کر رہے ہیں تو وہ نئی نئی تھیوری کریٹ کر رہے ہیں کہ جب تحریک اعتماد لے کے آئیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، فلانا کر دیں گے. آج پرویز الہی نے بھی عمران خان سے ملاقات کی ہے، جی، لیکن ابھی تک جا کے اسمبلیاں تحلیل ہونی ہے اس کے حساب سے کوئی مطلب ایک کنکلوسیو چیز جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکی ہے. اور تحریک اعتماد کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو جو نمبر اسٹرینتھ ہے وہ تو پرویز الہی کی فیور میں ہے. اگر تحریک اعتماد آتی بھی ہے تو اپوزیشن کو بتائیں گے کامیاب نہیں ہوگی، وہ ڈیفیٹ ہو جائے گی. تو ابھی ایک فلوئڈ سی سچویشن ہے. اس فلوئڈ سی سچویشن میں دیکھیے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. لیکن سر قانونی طور پہ اگر یہ اسمبلی کا سیشن جاری ہے اور چیف منسٹر جو ہے وہ یہ ایڈوائز کر دیتا ہے گورنر کو کہ جی اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں، تو ایسی صورت میں یہ اعلان کرنے کے بعد کیا تحریک اعتماد لائی جا سکتی ہے، یا گورنر صاحب جو ہیں وہ باؤنڈ ہوں گے کہ وہ ہر صورت میں اسمبلی ڈیزالو کرنے کا نوٹیفیکیشن نکال دیں، یا حکومت کی جانب سے پھر بھی روک لیا جائے گا اور تحریک اعتماد جمع کرائی جا سکتی ہے؟ میری نالج جہاں تک جاتی ہے وہاں پہ جب ایک دفعہ ریزولوشن کی ریکویسٹ موو ہو جائے تو تحریک اعتماد نہیں حاصل ہو سکتا ہے. میری نالج اپڈیٹڈ نہ ہو، بٹ آئی فیل کہ اگر وہ چیف منسٹر ریکویسٹ کرتے ہیں گورنر سے کہ آپ تحریک وہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں، پھر تحریک اعتماد نہیں لے کے آئی جا سکتی. سر یہی وائس ورسا ہے نا کہ اگر پہلے تحریک اعتماد پیش ہو گئی تو اسمبلیاں ڈیزالو بھی نہیں ہو سکتی. نہیں تو اس کے اوپر ووٹنگ ہوگی نا. نہیں سر، جب تک کہ یہ اسمبلی کا سیشن جو چل رہا ہے یہ پروروگ نہیں ہوتا، یعنی ایڈجرن نہیں ہوتا، اس وقت تک نیو سیشن فار ووٹ آف کانفیڈنس جب تک نہ بلایا جائے اس وقت تک تحریک اعتماد پیش نہیں کی جا سکتی. وہ نئے سیشن میں پیش کی جا سکتی ہے، رننگ سیشن میں تحریک اعتماد نہیں پیش ہو سکتی. یہ بھی ایک قانونی ہچ ہے. میں بھی آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں، یہی میں عرض کر رہا ہوں آپ سے. تحریک اعتماد کو اس وقت لے کے آ سکتے ہیں جب یہ سیشن ختم ہوگا. جی، اس کے بعد اگر سیشن ختم ہوتے ہی وہ اسمبلی ریزولوشن کی وہ بھیج دیتے ہیں گورنر کو تو پھر تو تحریک اعتماد نہیں آ سکتی نا. چلے سر، آپ سے مزید گفتگو کریں گے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ایک چھوٹا سا وقفہ، ناظرین وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کی تحلیل کے حوالے سے، جس حوالے سے مختلف دعوے کیے جا رہے ہیں، مختلف باتیں کی جا رہی ہیں. ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید عمران خان یہ اسمبلیاں تحلیل نہ کر پائیں، یا حکومت جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایسے سٹیپس لے لے جن سے اسمبلی کی تحلیل سے روکا جا سکے. اس لیے کہ دو اسمبلیاں، خاص طور پہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کی صورت میں اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو پھر ایک مطلب بہت زیادہ سیٹوں پہ یہ الیکشن ہوں گے جس پہ ملک کی ایک خطیر رقم بھی خرچ ہوگی. بہرحال ناظرین، ہم اس پہ مزید بھی بات کرنا چاہیں گے، اور خاص طور سے کل ایک ٹویٹ کی بڑی بات چیت کی گئی جو کہ عمران خان نے ٹویٹ کیا، جس میں کہ قائد اعظم کا ایک قول جو ہے وہ انہوں نے ساتھ میں اٹیچ کیا اور اس حوالے سے بات کی گئی. تو کیا عمران خان پھر سے کوئی مخالفت کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی دوبارہ سے جو ہمارے عسکری ادارے ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں رکھنا چاہتے؟ اس حوالے سے ہم بات کریں گے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب جو دفاعی تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی غضنفر صاحب، کیا کہتے ہیں سر اس حوالے سے جو کل ٹویٹ کیا گیا عمران خان کی جانب سے؟ اس پہ بڑا رد عمل آیا، وفاقی وزیر اطلاعات نے رد عمل دیا، مریم نواز صاحبہ کا رد عمل آیا کہ جی عمران خان کو ان باتوں پہ قائد اعظم یاد آتے ہیں، باقی باتوں پہ قائد اعظم یاد نہیں آتے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ عمران خان کو کبھی تو قائد اعظم یاد آ جاتے ہیں نا. ان کو تو بالکل ہی یاد نہیں آتے. ان کو تو یاد آتا ہے
جیسے دنیا میں کرپشن کی ہو، مارکوس یاد آتا ہے ان کو، ہاں یا وہ لوگ یاد آتے ہیں جنہوں نے دنیا میں تباہی و بربادی کی ہے، ان کو ہٹلر یاد آتا ہے، مسولینی یاد آتا ہے۔ ہوں اب یہ کہ irrational چیز ہے کہ جی عمران خان کو قائد اعظم یاد آیا تو ہوں ایک چیز ہے جو قائد اعظم نے کہی ہے ہوں اور وہ کتابوں میں موجود ہے۔ ہوں عمران خان نے اگر اس کو ٹویٹ کیا ہے تو لوگوں کو اس چیز کو قائد اعظم کے قول کے طور پہ دینا چاہیے۔ ہوں اب نہیں اس سر، کے لیکن اوپر بڑا جتنے معنی بھی ٹویٹ ہے نا، ایک ایسے وقت میں ٹویٹ کرنا جس وقت فوج کی کمان جو ہے چینج ہوئی ہے اور اب حالات کس طرف جاتے ہیں، کچھ دنوں میں کچھ اندازہ ہوگا کہ کیا نئے چیف آف آرمی سٹاف کا جو ہے وہ کیا کردار ہوتا ہے، یا یہ کہ جو تمام چیزیں جو مہاذرائی پہلے چل رہی تھی، جو باتیں کی جا رہی تھیں، جو جس قسم کے الفاظ ماضی میں استعمال کیے گئے عمران خان کی طرف سے، اب شاید سمجھا جا رہا تھا کہ شاید اچھے تعلقات تمام سیاستدانوں میں، حکومت میں، اپوزیشن میں اچھے تعلقات چلیں گے، لیکن اب اس قسم کا ٹویٹ کر دینا یہ تو بڑی یعنی آپ نہیں سمجھتے کہ موقع کی مناسبت سے ظاہر ہوتا ہے کہ عمران خان پھر کچھ لوگوں کو کچھ چیزیں یاد دلانا چاہتے ہیں؟ میں وہی کہہ رہا تھا آپ کو کہ وہ تو ایک ریالٹی ہے، لیکن اس کے ٹائم کی سلیکشن جو ہے وہ میرے خیال شوٹ نہیں کرتی تھی اس ٹائم کے اوپر، اور اس میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ مختلف لوگ مختلف میننگ اور مختلف انٹرپریٹیشن نکال سکتے ہیں۔ جیسے ایک انٹرپریٹیشن آپ نے بیان کی کہ جی مریم عوان نے یہ کہا کہ جی عمران خان کو قائد اعظم یاد، اب اس کی انٹرپریٹیشن مختلف ہو سکتی ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی ان چیزوں سے گریز کرتے ہوئے انتظار کرنا چاہیے کہ نئے آرمی چیف جو ہے وہ کس قسم کی پالیسی دیکھیں، کیا ان کی تھنکنگ ہوتی ہے۔ جی جی تو یہ تو آپ بیل مجھے مار والی چیز جو ہے وہ تو کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ جہاں تک اس سینگ کا تعلق ہے وہ تو ریالٹی ہے کہ وہ موجود ہے آن ریکارڈ، اس کو کوڈ کرنا میرے خیال ٹائمنگ کے حساب سے غلط ہے۔ میں آپ کی بات مانتا ہوں اور یہ سارے لوگ اس کی بات کریں، لیکن اس کو کسی اور انٹرپریٹیشن میں لینا سیاستدانوں کی طرف سے وہ بھی غلط ہے، کیونکہ مریم نواز جو مریم اورنگزیب کی اگر بات کریں گے تو مریم اورنگزیب کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کو چیزوں کا پتہ ہے۔ وہ ایک جینیٹر کی بیٹی ہے، کلاس 3 کی جینیٹر تھی، ہولی فیملی کی نرس تھی، جس کے 200 روپے تنخواہ تھی، اس کی کیا عقل ہے آپ مجھے بتائیے؟ تو ان کو کوٹ نہ کیا کیجیے سر، لیکن آپ دیکھیں الیکٹڈ پارلیمنٹیرین ہیں، وفاقی وزیر ہیں۔ نہیں وہ الیکٹڈ پارلیمنٹیرین نہیں ہے، الیکٹڈ وہ ہوتے ہیں جو ووٹ لے کے آتے ہیں، وہ ووٹ لے کے نہیں، وہ سلیکٹڈ پارلیمنٹیرین، جو چند عورتوں کی جو سیٹیں ہوتی ہیں اس پہ وہ الیکٹ ہوئی ہے، تو اس میں تو آپ کسی ٹام ڈک اینڈ ہیری کو الاٹ کرا دیں، کسی سے کوئی اپنا سڑک سے گزرتے ہوئے کسی بندے کو پکڑ لے، جو آپ نواز شریف کہے گا وہ لوگ اس کو ووٹ دے دیں گے۔ ہی از ناٹ الیکٹڈ، سوری، he is selected and wrongly selected۔ تو اس کو کوٹ کرنا اس چیز میں اور عمران خان کے حوالے سے کوٹ کرنا میرے خیال اٹ از irrational۔ تو جیسی بہت ساری کرتی ہے پاکستان کے اندر اور ان کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، اچھا سر مجھے بتائیے گا آپ کیا سمجھتے ہیں، آخری کوشچن آپ سے یہ میں کرنا چاہوں گا کہ کیا حکومت یا سابق صدر آصف علی زرداری جو ہیں وہ جس طریقے سے اس وقت متحرک نظر آ رہے ہیں، شہباز شریف سے بار بار میٹنگز کر رہے ہیں، شجاعت حسین سے میٹنگز کی ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیا کامیاب ہو سکیں گے اسمبلی کی تحلیل روکنے میں؟ میرا خیال تو میسیجز بیک ڈور سے بھی کنوے ہو رہے ہیں۔ ان کے علاوہ آصف زرداری کا کردار تو میرے سرپسند کردار ہوتا ہے نا، لیکن میرا خیال بیک ڈور سے میسیج کنوے ہو رہے ہیں کہ اسمبلی کی تحلیل کو روکا جائے اور شاید کوئی الیکشن کی ڈیٹ آنے کا کوئی جو ہے وہ اینٹیسپیشن ہے وہ کی جا رہی ہو۔ تو یہ 2-3 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں، اس میں میرا خیال یہ ہے کہ اسمبلی تحلیل جو ہے کچھ ڈیلے ہو جائے گی۔ آپ سمجھتے ہیں کوئی فارمولا بھی آ سکتا ہے کوئی جس پہ تمام؟ یہ فارمولا نہیں آئے گا، اگر فارمولا آئے گا تو الیکشن سے ریلیٹڈ اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے ریلیٹڈ فارمولا ہے۔ ہاں اچھا، فارمولا نہیں آئے گا لیکن شاید کچھ الیکشن کی تاریخیں کچھ اس قسم کا یہ اعلان۔ میرا خیال ہے، میرا خیال میں اس طرح کے حالات کو دیکھتا ہوں۔ ٹھیک ٹھیک باقی ٹھیک، پاکستان میں تو کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، پاکستان میں امریکہ سے کسی کو امریکی صدر کو بھی لا کے الیکشن لڑا سکتے ہیں اور کامیاب کرا سکتے ہیں اگر آپ کے حلقے چاہیں تو۔ ٹھیک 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 ہے، بہت بہت شکریہ غضنفر علی صاحب، آپ نے پروگرام کی وقت نکالا۔ ناظرین، بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पंजाब असम्बली की तहलील के हवाले से। आया ये पंजाब असम्बली तहलील हो पाएगी, नहीं हो पाएगी, क्या बैकडोर से कोई मैसेजेस भी आ गए हैं जिससे तहत ये कहा गया है कि अभी तहलील ना की जाए, या क्या ये भी मुमकिन है कि कुछ जल्दी इलेक्शन की तारीख अनाउंस कर दी जाए ताकि तहलील रुक सके और मुल्क मज़ीद बहरान से निकल सके। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं उज़मा रियाज जदून साहिबा, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और मेंबर नेशनल अस्म्बली हैं। हम उन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम उज़मा रियाज साहिबा, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। जी वेलकम वेलकम। उज़मा रियाज साहिबा, क्या कहती हैं? आज मुलाकात भी हुई है चौधरी परवेज़ इलाही की, मुनिस इलाही की, हुसैन इलाही की, और अब उनका तो ये कहना है कि जी खान साहब अगर कहेंगे तो मिनटों में जो है पंजाब असम्बली तहलील कर दी जाएगी, अमानत है खान साहब की। ये तमाम बातें तो की जा रही हैं, लेकिन फिर भी पार्लिमानी इजलास बुलाया गया है, चीज़ों को अभी देखा जा रहा है और शायद उसके बाद फैसला किया जाएगा कि कितने अरसे के बाद तहलील का ऐलान किया जाएगा। क्या कहती हैं इस हवाले से? वाकई तहलील करनी है या हुकूमत को प्रेशराइज करना है कि उससे पहले शायद इलेक्शन की डेट आ जाए? देखिए जी डॉक्टर साहब, असल में बात ये है कि खान साहब का जो एक ही मुतालबा है और वो यही है कि साफ शफाफ इंतखाबात जल्द से जल्द करा दिए जाए। और ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट हमारे सरों पे लाके बिठा दी गई है, इसमें खान साहब ने ऑलरेडी पहले भी ये बयान दिया था कि अगर मुझसे बेहतर लोग लाके यहाँ पे बिठाए जाते तो मुझे खुशी होती कि ठीक है जी, मुझसे बेहतर लोग यहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन आप चोर चक्के लाके यहाँ पे बिठा देंगे, और वो जो इकोनॉमी का जो उन्होंने हाल किया, और इस वक्त आप देख लें पाकिस्तान की जो इकोनॉमी का हाल है, जाहिर है खान साहब एक दर्द दिल रखते हैं और अवाम के साथ मौजूद हैं, इतने मुश्किल हालात में भी अवाम के साथ मौजूद है। तो जाहिर है उन्होंने इस चीज पे ये नहीं ले सकते, एक रिस्क नहीं ले सकते कि जितनी इलेक्शंस को देर से किया जाएगा उतने ही माशी बहरान बढ़ता जाएगा। जहां तक बात है पंजाब असम्बली की भी, बात यह है कि हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नंबर्स भी पूरे हैं, और इस वक्त परवेज इलाही साहब भी टोटली खान साहब के साथ हैं और उन्हीं के ही जो पॉलिसीज हैं उसके ऊपर चल भी रही हैं। वो अलग बात है कि पीडीएम इस वक्त शदीद कह लें कि आप दबाव में भी है और कोशिश में भी है कि वो दोबारा इस किस्म की साजिशें करने पे भी है लगी हुई है कि किसी तरह से या तो खान साहब असम्बलियां डिसॉल्व ना करें या इनकी हुकूमत को कायम रखा जाए। क्योंकि अगर पंजाब की असम्बली डिसॉल्व होगी और केपीके की असम्बली डिसॉल्व होगी तो ऑटोमेटिकली 3 महीने के लिए तो ज़िमनी इंतखाबात नहीं किए जा सकते। जाहिर है फिर जो वो इलेक्शंस होंगे तो वो 5 साल के लिए इलेक्शंस होंगे, वो फिर प्रॉपर इलेक्शन कराए जाएंगे। तो फिर जाहिर है कि जब वो 2 असम्बलीज डिसॉल्व हुई तो फेडरल को भी इन्हें डिसॉल्व करना पड़ेगा और इलेक्शन जल्दी हो जाएंगे। अब बात ये है कि इस वक्त बैकडोर भी मामला तय किए जा रहे हैं, खान साहब से भी बात की जा रही है, बाकी भी इस तरह से, और खान साहब ने पहले भी इस चीज को डिनाई नहीं किया। उन्होंने कहा बिल्कुल जी बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं, और मसला से जो आता है वो झूठ और मुनाफिकत के ऊपर आता है। खान साहब ऑलरेडी इनकी बहुत सी बातों पे आपको पता है कि हमें कहते हैं कि यू टर्न लेते हैं, लेकिन आपको ये पता है कि इन्होंने जो बात की और उसके बाद वो करते भी हैं, और कहते हैं कि बैकडोर खान से मुज़ाकरात भी करते हैं और फिर टीवी पे आके या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आके ये इस तरह से बयान देते हैं कि जितना खुदा ना खास्ता खान साहब इनकी बिनते कर रहे हैं या वो हुकूमत चाह रहे हैं। तो बात ये है कि अगर खान साहब हुकूमत चाह रहे होते और खान साहब का इस तरह से अगर कोई वो होता तो वो भी कोई भी डील कर सकते थे और दोबारा से वो प्राइम मिनिस्टर की सीट के ऊपर बैठ सकते थे। ठीक। अच्छा उस्मान रियाज साहब, ये कल जो ट्वीट किया खान साहब ने, कायद आज़म का एक कोट अटैच किया और उस पर बड़ा रद्द-ए-अमल भी आया, आप नहीं समझती टाइमिंग? मैंने और भी लोगों से बात की इस हवाले से, टाइमिंग ठीक नहीं है। यानी ऐसे मौके पे जिस वक्त अभी ये देखना है कि आगे क्या जो है ना वो पॉलिसी अपनाई जाती है और किस तरीके से ताल्लुकात को बेहतर बना के चला जाए, ना कि तनकीद की जाए या कोई ऐसी चीज़ पॉइंट आउट की जाए जो कि सेंसिटिव हो, और ख़ास तौर पे ऐसे इदारे के लिए जो कि पहले ही कह चुका है कि जी इनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह चुके हैं कि हम सियासत में बिल्कुल भी अब हिस्सा नहीं लेना चाहते। लेकिन उसके बाद भी कायद आज़म का ये कोट अटैच करके ट्वीट करना जिसपे एक बहस छिड़ गई, बड़ी बातें होने लगी। आप नहीं समझती कि इस वक्त
جو حالات ہیں اس میں کچھ ویٹ اینڈ سی کی پالیسی رکھنی چاہیے تھی، پہلے چیزیں کلیئر ہو جائیں اس کے بعد اس قسم کے ٹویٹس کرنے چاہیے تھے؟ لیکن جی سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب اس وقت مدینہ کی ریاست اور قائد اعظم کی سیاسی زندگی کو فالو کرتے بھی ہیں، اور اس وقت تک پاکستان کو پاکستان بنانے والے جو قائد اعظم محمد علی جناح تھے ان جیسا لیڈر ابھی تک نہیں ملا، اور شاید اس کی وجہ یہی ہے کہ ابھی تک جتنے بھی لیڈر آئے انہوں نے صرف اپنی ذات کو اور اپنی اولاد کو دیکھا، انہوں نے پاکستان یا پاکستان کی عوام کو نہیں دیکھا۔ اس کے دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ جی سیاست کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے ادارے اپنے زمین میں رہ کر کام کرتے ہیں اور سیاستدان اپنی فری اکنامک پالیسی اور فری فورن پالیسی بناتے ہیں تو ملک ترقی کی راہ پر آرام سے چل سکتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ جس وقت ہم نے گورنمنٹ لی تھی اس وقت کیا حالات تھے اکانومی کے، اور ہم کتنے مشکل حالات میں تھے، اور انہی 3 سالوں کے اندر جب ہمارا جی ڈی پی آلموسٹ 6 پہ کیا، 5.9 پہ تھا جب ہم نے چھوڑی، فورن ریمیٹنسز ہمارے انکریز ہو رہے تھے، ایکسپورٹ ہماری بڑھ رہی تھی، امپورٹ ہماری کام ہوئی، ساری چیزیں آپ کے سامنے۔ آپ ایگریکلچر سیکٹر کو دیکھیے، آپ انڈسٹری سیکٹر کو دیکھیں، جیسے ہی ٹیک آف پوزیشن میں پاکستان آیا تو ریجیم چینج والی چکر آ گئی، اور اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ آج پاکستان کی اکانومی کہاں جا رہی ہے، جی ڈی پی کہاں جا رہی ہے، فورن ریمیٹنسز کا کیا حال ہے، سب کچھ آپ کے سامنے موجود ہے۔ بات صرف یہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیں کہ ارلی 70s میں اور ارلی 80s کے اندر جو پاکستان کی گروتھ تھی، جو پاکستان کی ترقی تھی، وہاں اس وقت آپ سنگاپور کے ساتھ مقابلہ کریں، بنگلہ دیش کے ساتھ کریں، ایون آپ چائنا کے ساتھ مقابلہ کریں، آپ دیکھیں پاکستان کے اندر اس وقت دبئی سے ان تمام جگہوں سے لوگ پڑھنے کے لیے آیا کرتے تھے، یہ ارلی 80s اور 70s کی بات ہے۔ اور اس کے بعد جس وقت ہوا یہ کہہ لیں کہ اداروں کی مداخلت ہوئی، اور پھر اداروں کی مداخلت میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جو کرپٹ عناصر تھے اور کرپٹ سیاستدان جب ملے تو پھر پاکستان کی ریاض صاحب آپ جس پیریڈ کی بات کر رہی ہیں اس میں تو ادارے ہی ملک چلاتے تھے، یہ تو اصل میں تو 88 کے بعد سے الیکشنز اور پھر جمہوری حکومت آئی، 98 تک جو ہے یہ جمہوری حکومت رہی، اور اس کے بعد پھر سے ایک دور آیا پاکستان میں۔ 80s تو پورے کے پورا جو ہے وہ یعنی 77 سے لے کے 88 تک تو ملک میں جمہوریت اس طرح نہیں تھی۔ بالکل وہ تو ادارے ہی ملک چلا رہے ہوتے تھے۔ آپ کا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس وقت ضیاء الحق صاحب کی گورنمنٹ تھی، 10 سال انہوں نے حکومت، تو وہ جمہوریت تو نہیں تھی، لیکن میں تھوڑا سا یہ 60s اور 70s کی میں بات کر رہی ہوں، ایون 80s میں بھی بالکل اس ضیاء الحق صاحب تھے، ایک آمریت موجود تھی، لیکن پھر بھی یہ حالات نہیں تھے جی کہ جو اس وقت حالات ہیں۔ اس کا سب سے بڑا میں کہتی ہوں کہ جو بنگلہ دیش کا بھی جو معاملہ ہوا وہ ہماری عسکری اور ہماری سیاسی قیادت کی میں سمجھتی ہوں کہ غلط ڈیسیجنز کی وجہ سے، اور تم یہاں اور ہم وہاں کی پالیسی کی وجہ سے پاکستان دو حصوں وہ ایک ڈیفرنٹ دیکھیں، اس پہ تو چیف آف آرمی صاحب نے بھی کہا کہ ایک سیاسی غلطی تھی۔ سن لیں تو اس وقت جو خان صاحب کی جو یہ چیز آئی ہے، انہوں نے صرف یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ جب بھی کوئی بھی سیاسی قیادت چاہے جس کو بھی پاکستان کی عوام الیکٹ کرے، اس کے اندر جو سیاسی قیادت ہو وہ آزاد خارجہ پالیسی اور آزاد اکنامک پالیسی بنائے گی تو پاکستان ٹیک آف پوزیشن میں جائے گا۔ لیکن اگر اسی طرح سے انٹرفیئر کیا گیا مختلف اداروں کے تھرو تو پھر پاکستان کی ترقی میں سمجھتی ہوں بے معنی ہے۔ تو خان صاحب نے صرف یہ چیز قائد اعظم کی کوٹ اس لیے کی کہ 1947 پہ اگر قائد اعظم نے یہ چیز کہی تھی تو اس چیز کو ہمیں فالو کرنا چاہیے تھا اور اسی چیز کو لے کے چلنا چاہیے تھا تاکہ پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکے۔ ٹھیک، لیکن میڈم اس وقت جو صورتحال ہے ملک کی، معیشت کی جو صورتحال ہے، آپ نہیں سمجھتی اس وقت سیاسی استحکام بہت ضروری ہے؟ چاہے آپ خان صاحب مذاکرات کر لیں، بات چیت کر کے کوئی بیچ کی راہ نکال لیں، ملک کو کم از کم ایسے وقت میں یعنی اسمبلیاں تحلیل کرنا، الیکشن کے پروسیس سے، بائی الیکشنز کے پروسیس سے جس کا کوئی حاصل وصول نہیں ہونا، گزارنا اربوں روپے ملک کا خرچ کروانا، ان سے بہتر نہیں ہے مذاکرات کریں، کوئی بیچ کی راہ نکل ہی آئے گی۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ اگر
सीरियस मुज़ाकरात किए जाएं तो कोई ऐसा रास्ता ना निकले जिसमें खासा भी राजी हो जाएं, हुकूमत भी राजी हो जाए, ताकि कम से कम मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम तो आए। सियासी इस्तेहकाम होगा तो मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी और मुल्क कुछ तरक्की कर सकेगा। अदरवाइज इस वक्त की जो सूरत हाल है, बस अल्लाह ही पाकिस्तान को जो है ना वो किसी बुरे उससे बचा सकता है। देखें जी, सबसे पहले तो खान साहब ने जब पीडीएम को ये बात कही कि हमें आप डेट दें कि आपने कब इंतखाबात कराने हैं, तो उसके बाद हमें सिर्फ ये इंश्योर किया जाए कि आपने जल्द और साफ शफाफ इंतखाबात कराने। आप हमें डेट दें तो हम आपके साथ बैठ भी सकते हैं, हम असेंबली से भी वापस आ सकते हैं और इसके ऊपर मुज़ाकरात भी हो सकते हैं। लेकिन इस वक्त देखें, पीडीएम भी अपनी एक उसमें एक अना में आई हुई है और वो इतना खान साहब की बात को भी वो सेकंड नहीं कर रहे, ना उनकी बात सुन रहे। और दूसरी बात जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी, मरियम नवाज साहिबा का, राना सनाउल्लाह साहब का ये बयान भी आया था कि अगर खान साहब पंजाब की हुकूमत और केपीके की हुकूमत को डिसॉल्व करते हैं तो हम उसी दिन हम फेडरल की हुकूमत डिसॉल्व कर देंगे और हम इलेक्शन में चले जाएंगे। लेकिन अब आप ये देखिए कि जिस खान साहब पहले तो ये कहते रहे कि मुझे डेट बताएं, आपने कब साफ शफाफ इंतखाबात करवाने, पहले तो वो डेट नहीं दी गई। जब उसके ऊपर भी कोई जब बात नहीं हो सकी, कोई नतीजा ना निकल सका, तो जब खान साहब ने ये बात कही कि जी हम ठीक है केपीके की और पंजाब की असेंबली डिसॉल्व कर देते हैं, तो उसके ऊपर से आप देख लीजिए उन लोगों ने किस तरह से यू टर्न ले लिया। उन्होंने ये बात कही कि जी बिल्कुल हम बाई इलेक्शन करा लेंगे। अब मुझे ये बताएं 3 महीने के लिए कौन से बाई इलेक्शन होते हैं? उन्होंने कहा कि जी हम बाई इलेक्शन करा लेंगे, और बाई इलेक्शन कराने को इतना आसान है कि जिस वक्त खान साहब ने असेंबली डिसॉल्व की थी, उन्होंने कहा था कि जी इलेक्शन का आप कॉल कर दीजिए, तो उस वक्त इलेक्शन कमीशन ने ये बात कही कि हमारे पास पैसा नहीं है, हम अभी इस काबिल नहीं है कि हम 8-10 महीने तक हम इलेक्शन करा सकें। लेकिन वही जब रिजीम चेंज होगी और बाकी सारी बातें, तो बाई इलेक्शन के लिए भी इलेक्शन कमीशन के पास पैसे आ गए। अब भी वो कहते हैं कि जी हमारे पास इतना पैसा मौजूद है तो हम इलेक्शन करा लेंगे। तो बात ये है कि इस वक्त शहबाज शरीफ को भी सोचना चाहिए उनके बकौल कि उनके पास जहर खाने के पैसे नहीं है। तो इस किस्म की वो भी थोड़ी सी मैं समझती हूँ कि एक सियासी बसीरत का मुजाहरा करते हुए कोई इस किस्म का सेंट्रल पॉइंट निकालें जिसके ऊपर पीटीआई भी और पीडीएम भी राजी हो और कुछ गिव एंड टेक की पॉलिसी की जाए। अगर इसी तरह से ये रहे तो जाहिर है मुल्क के अंदर बहरान बढ़ेगा ही, कम तो नहीं हो सकता। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया उस्मा रियाजुद्दीन साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मेंबर नेशनल असेंबली उस्मा रियाजुद्दीन हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं। एक वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। वेलकम बैक, एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पंजाब असेंबली और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की तहलील के हवाले से जो बयानात दिए गए, और उसके बाद फिर हमने मुख्तलिफ रद्द अमल भी देखा और ये भी देखा कि जी हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि मुमकिन नहीं है कि इमरान खान जो हैं वो असेंबलियाँ जो हैं वो तहलील कर पाएँ। साथ साथ ये बात भी की जा रही है कि शायद हुकूमत जो है वो उससे पहले तरीके अदम एतमाद पेश कर दे और इसकी वजह से जो है वो असेंबलियाँ तहलील ना हो पाएँ। नाज़रीन, तमाम वालों से बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यासीन आज़ाद साहब, जिन्हें हम खुशामदीद भी कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं सर? जी अल्लाह का करम सर, मैं ठीक हूँ। सर क्या कहेंगे, क्या समझते हैं आप कि ये जो असेंबलियों की तहलील की बात की जा रही है, दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से तहरीक अदम एतमाद या गवर्नर राज की भी बात की जा रही है, क्या सर कोई मतलब ये सिर्फ ऐलानात की हद तक, दावों की हद तक रहेगा, या आप समझते हैं कि वाकई असेंबलियाँ तहलील भी हो सकती हैं? देखें सर, जहाँ तक मेरी ज़ात का तल्लुक है, मैं एक बात बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में ये बात कहना चाहता हूँ जी कि इमरान खान साहब का सबसे बड़ा मेन प्रॉब्लम ये है तो वो वक्त से पहले चीज़ों का ऐलान कर देते हैं और पार्टी के लोगों से मशवरा नहीं करते। जिन असेंबलियों को तोड़ा गया, क्या सवाल पर तोड़ने की बात की गई, सवाल ये पैदा होता है कि इस सिलसिले में क्या उन्होंने उस सूबे के चीफ मिनिस्टर से या उन लोगों से मशवरा किया था या पहले ऐलान किया और बाद में मशवरा शुरू किया। तो पिंडी वाले जलसे के अंदर उन्होंने जब ऐलान किया तो उससे ये बात तय थी कि उस वक्त का किसी भी सूबाई हुकूमत को उन्होंने एतमाद में नहीं लिया था।
اور فیس ویلیو کے لیے چونکہ آپ اسلام آباد جو تھے، آپ کو اسلام آباد کا رخ کرنا تھا اور اب آپ کے پاس کوئی راستہ تو تھا نہیں، تو آپ نے اپنے اس جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے اور پبلک کو خوش کرنے کے لیے ایک کہہ دیا کہ جی تمام اسمبلیوں سے ہم باہر آ جائیں گے. جملہ یہ تھا کہ ہم باہر آ جائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جب 2023 کا سال الیکشن کا سال ہے، تمام ایم پی اے جو ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں میں جو پروجیکٹ ہیں ان کو سٹارٹ کیا جانا ہے، انہوں نے الیکشن لڑنا ہے، معاملات کو آگے بڑھانا ہے، تو کیا ایسی صورتحال میں پنجاب اسمبلی کے ممبران ہوں یا کے پی کے ہوں، انہوں نے آزاد کشمیر کی بھی بات کی، کیا آزاد کشمیر کے حکومت سے کوئی مشورہ کیا، کیا اپنے جی پی کے چیف منسٹر سے کوئی مشورہ کیا؟ تمام باتوں سے میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ انہوں نے کسی سے کوئی مشورہ نہیں کیا تھا. خالی فیس سیونگ کے لیے انہوں نے یہ اعلان کر دیا اور اب انہوں نے مشورے شروع کر دی. آپ کے اس اعلان کے بعد ظاہر ہے کہ جو حکومت میں پارٹیز بیٹھی ہوئی ہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے زرداری صاحب کا انٹرویو سنا، وہ ووٹ آف کانفیڈنس کی بات کر رہے ہیں. پنجاب اسمبلی کی صورتحال یہ ہے کہ پچھلے 4 مہینے سے لگاتار پنجاب اسمبلی کا اجلاس جاری ہے. وہ اجلاس اس لیے جاری رکھا ہوا ہے کیونکہ ان کو یہ خطرہ تھا کہ اگر اجلاس ختم ہو جاتا ہے تو کہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا پوزیشن نہ آ جائے. اس چیز سے بچنے کے لیے آپ پنجاب اسمبلی کے اجلاس کو ملتوی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو وہ آپ پوزیشن آپ کی کے پی کی پوزیشن کچھ اور ہے اور پنجاب کی پوزیشن الگ ہے. اس کی صورتحال بالکل مختلف ہے. اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ جو ایم پی اے پنجاب سے ہیں یا کے پی کے سے ہیں یا آزاد کشمیر سے جو ایم ایل اے ہیں یا گلگت وغیرہ سے جو لوگ ہیں، کیا وہ ذہنی طور پر ان کی اکثریت عمران خان کے اس جملے پر ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے یا نہیں ہے؟ کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر جو ہے وہ ایڈوائز کرے گا کہ آزاد کشمیر کی اسمبلی کو توڑ دیا جائے، جس کو بڑی مشکل سے وہاں پہ وزیر اعظم بنایا گیا ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جذباتی انداز میں آپ پاکستان کو ایک اتنی مشکل صورتحال سے دوچار کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے مسائل حل کرنے کے بجائے آپ اپنے آپ کو ایک دوسرے کو سیاسی معاملات میں الجھائے رکھیں. پاکستان کے 22 کروڑ عوام جائیں باہر میں، اس کی تو کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کو. ان کے کیا مسائل ہیں، کن حالات سے پاکستان گزر رہا ہے، اس کی کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اب رہ گیا اسمبلی توڑنے کا تو رائٹ آپ کا ہے. پرائم منسٹر چیف منسٹر ایڈوائز کرے گا، گورنر کے لیے ایک ٹائم پیریڈ ہے، اس کے اندر وہ اس کو فائنل کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، یہ تو بات کی بات ہے. لیکن جو میرا اپنا ذاتی دماغ کہتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ یہ کوئی اسمبلی نہیں توڑیں گے سر. اچھا، یہ سب ڈرامے بازی ہے. ڈرامے بازی کر کے ان کو پتا ہے کہ 2023 الیکشن کو دیکھیں، اپریل مئی جون جولائی میں آپ نے کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنانی ہی بنانی ہے. تو کیئر ٹیکر کو گورنمنٹ بنے گی، وہ کون سا 12 اگست تک تو اس اسمبلی کی میعاد ہے، جب سے سورن ان ہوئی ہے اسمبلی، یعنی جب سے حلف اٹھایا گیا ہے اسمبلی میں، تو 12 اگست تک کی تو میعاد ہے. سر میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ قانونی ماہر بھی ہیں، یہ جو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جی گورنر راج لگایا جا سکتا ہے، تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے، سر جب اسمبلی کا سیشن چل رہا ہو اور اگر چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ ایڈوائز کر دیتے ہیں گورنر کو کہ جی اسمبلی ڈیزالو کر دی جائے اور باقاعدہ ریٹن میں بھیج دیتے ہیں، پھر کیا تحریک عدم اعتماد پیش کی جا سکے گی؟ کیا گورنر راج لگایا جا سکے گا؟ اس حوالے سے مجھے بتا دیجیے گا. دیکھیں سر، پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک پنجاب اسمبلی کا تعلق ہے، جو آپ نے سوال کیا ہے وہ یہ ہے کہ اسی ڈر اور خوف کی وجہ سے پنجاب اسمبلی کا سیشن پچھلے 4 مہینے سے جاری ہے. جی، وہ اس کی وجہ یہ تھا کہ کہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں آ جائے. جس طرح میں نے پہلے کہا، آئینی اعتبار سے وہ اسمبلی اگر سیشن میں ہے تو ایسی صورت میں ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں آ سکتا. جی، ہمارے دستور میں اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس لانا ہے اور اسمبلی کا سیشن جاری ہے، وہ تو اپنی جگہ ہے. اب یہاں سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کوئی چیف منسٹر یا پھر اسمبلی سیشن میں ہے وہ ایڈوائز دے سکتا ہے کہ اسمبلی کو توڑ دیا جائے؟ میرے خیال میں اس میں ہمارا دستور کسی حد تک خاموش ہے. پھر یہ ایک آئینی معاملہ ہو جائے گا جو عدالتوں میں بھی جا سکتا ہے.
تو پہلے آپ کو اجلاس ملتوی کرنا پڑے گا، پھر آپ کو ایڈوائز کرنی پڑے گی۔ سر وہ تو بالکل ساتھ ساتھ بھی ہو سکتا ہے نا، جس طرح عمران خان نے اسمبلی کا اجلاس جس طرح سے جیسے ہی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کیا قومی اسمبلی میں، جس وقت وہ خط دکھایا گیا تھا اور اس کے فوراً ہی بعد چند منٹوں کے بعد فوراً ہی اسمبلی ڈیزالو کرنے کا اعلان کر دیا اور سمری بھیج دی۔ اس کا اینڈ کیا ہوا تھا کہ سپریم کورٹ نے کیا کیا تھا؟ سر وہ تو اس وقت تو جو ہے وہ چونکہ پہلے سے تحریک عدم اعتماد پیش کی جا چکی تھی اور وہ سیشن ہی تحریک عدم اعتماد پہ گنتی کا تھا، تو کوئی اور یعنی بزنس ہو ہی نہیں سکتا تھا اسمبلی میں سوائے اس کے کہ تحریک عدم اعتماد پیش کی جاتی۔ بہرحال سر پروگرام کا وقت اختتام کے قریب ہے، ہم آپ کو شکریہ بھی ادا کرنا چاہیں گے، اور ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے یاسین آزاد صاحب۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے، مجھے ڈاکٹر بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔